अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे। हमारा आज का ब्लॉग है ये साइंस ऐप है लड़के के ऊपर। देखें ये मलंग जी, ये बहुत ही अच्छे लड़का है मलंग। हाँ जी सलमान साहब की करना त्रै हज़ार कैश। गाइस ये मोबाइल का सौदा हो रहा है यहाँ पे। नाश्ता मंगाओ। सनी बॉय डोरा भैन जो सुनता भी नहीं इन्हें करना। मैं कह रहा हाँ जी कह रहा मैं ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਰੋਟੀ ਇਹ ਦੋ ਨਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ मैं समझ गया। ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਓ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰੋਟੀ ਲੈ ਆਓ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਦੋ ਨਾਨ ਲੈ दो नान ला ਬੰਦੇ 4-5 ਦੋ ਨਾਨ दो रोटियां डोरा करना पैना सुनता ना कहना। गाइस ये डोरा है इस कान में सुनता भी नहीं है। तंदूर तो ला पाऊँ रोटी ला लांगे चने चने आसू भी को लाओ इन्हें खाने पैसे लगा ना बोतल भी लियानी बिचों पैसे भी खा लेने ना मुंशी कुर्सी का उधर नहीं हो जानिया मेरे को खा लेते रहता बोतल पी के कल तो मेरे को 500-600 रुपये दवाते हैं मुंशी है ना डोरा पैना सुनता ना गिनता। ये सौदा कर रहा है गाइस मोबाइल का। कान से डोरा सुनता भी नहीं है, इसको बोलते कुछ हो रहा है, कहता कुछ हो रहा है। वेच करो वेच करो सौ नहीं रोटियाँ गाइस से सुनता नहीं है, कान से डोरा ऐसे इशारों से समझाना पड़ता है। गाइस हम अपना नाश्ता बनाने लगे हैं यहाँ पे, अंडे बनाने लगे हैं अभी। वहाँ से नाश्ता नहीं मिला। दो अंडे का पता नहीं लग रहा घंटे का किधर एक घंटा का पोना बेचे और तो 10 घंटे लगा तो 2 अंडे लाते हैं लाला क्या 10 घंटे सोच 10 घंटे में लगा भाई। जरूरत है उन्हें खराब करने रात तो हो गई भाई। एक मैं क्या कितनी तनख्वाह रखा 200 जी महंगा ही लगता है ना। गाइस ये देखिए ये 10 रुपये के प्याज खाली होने का नहीं लाया और 2 अंडे। अभी बेहतरीन नाश्ता बनाएंगे यहाँ पे। 10 रुपये के प्याज और आप रात भी आ गई जी। वाह कामा मुंडा। साहब वो कुछ बना ला देश की लबन गई है यार। भाई हम अभी लेने के लिए जा रहे हैं कढ़ाई और यहाँ देश की, जहाँ पर पकाने के लिए कुछ मिल नहीं रहा है हमको। तो अभी ये देखे दोस्त भागा जा रहा है, तो अभी लेने के लिए जा रहे हैं मामू के घर देश की वगैरह। अभी पता करते हैं मिलती है या नहीं मिलती है उनसे। ये कह रहा है उनको। गाइस ये देखें हमें कढ़ाई मिल चुकी है। अभी जा रहे हैं हम वहाँ पे नाश्ता बनाएंगे कढ़ाई में। कि हम अभी दुकान पे गाइस ये देखें अभी कढ़ाई में क्यों शो पड़ चुका है। अभी अंडे फ्राई होने वाले हैं, यहाँ पे नाश्ता तैयार होने वाला है। प्याज गाइस ये देखें अभी प्याज डल रहे हैं। खाली प्याज फ्राई करने पहले ना। हाँ जी पहले प्याज फ्राई करेंगे, फिर टमाटर मिर्चा और फिर अंडे, फिर बेहतरीन नाश्ता तैयार हो जाएगा यहाँ पे। गाइस ये था कि नान लेने के लिए गया है, खाली वापस आ गया है।
ہوں کرتے ہیں نا اچھا اس وقت بالکل ہلکے سے براؤن کرنے پڑتے ہیں، جی زیادہ ساڑنے نہیں پڑتے، نارمل بالکل نارمل بالکل نارمل براؤن. اس کے بعد ہلکی مرچ، ایک بالکل ہلکی مرچ، نمک اور مسالہ جات جو بھی ہے ہلکا ہلکا بالکل. اگر انڈے آپ نے فرائی کرنے ہیں تو بہت بہترین ڈش بنے گی. ابھی آپ کتنے انڈے فرائی کرنے والے ہیں یہاں پہ؟ 3 انڈے. 3 ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. اور کتنے بندوں کا ناشتہ بن رہا ہے؟ الحمدللہ کے 5-6 کھائیں گے. صحیح ہے. ابھی دیکھیں گے یہ مسالہ جات جا رہا ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. دیکھیں گائے سارا مسالہ جات پڑ چکا ہے. ابھی اس کو فرائی کریں گے، بھونیں گے تھوڑا سا کو مرچ وغیرہ بھون جائے. اس کے بعد پھر انڈے ڈالیں گے اس میں. یہ دیکھیں ابھی انڈے پڑ چکے ہیں اس میں. ابھی اس کو صحیح بھونیں گے، کھٹی بنائیں گے اس کی. صحیح تو بنی نا چٹا چٹا ہونا نا. واہ جی واہ واہ جی واہ. دیکھیں بہترین نظام ہو چکا ہے ماشاء اللہ. انڈے تیار ہو چکے ہیں نا. دیکھیں انڈے تیار ہو چکے ہیں. کوک چیک کرو جی، کوک بھی چیک کرو ہے طریقہ. گائز ابھی ملتے ہیں آپ کو کھاتے وقت، کھائیں گے اور دکھائیں گے آپ کو. یہ دیکھیں 1 گھنٹے کے بعد واپس آئے ہیں. یہ ایسی آ کے ٹھوکتی گڈی ہے نا قسمیں لا دے. اور آج لا کے آ گئی پہ گائے روٹیاں آ چکی ہیں. ابھی ناشتہ اسٹارٹ کرنے والے ہیں ہم. ہاں پاؤ جی پاؤ بسم اللہ کرو. کہڑے حلیم والے تھلے والے کو لے کے آئے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. یہ دیکھیں بس ہمارا چلا دوبارہ پھر پونا پڑنا. آہی ہے جی بس آہی ہے. شروع کرو جی. آیا اور کار ناشتہ گائے. یہ دیکھیں ناشتہ اسٹارٹ ہو چکا ہے. سمیر صاحب ناشتہ کرو. دورے آوے ناشتہ کر. اوے آ جا ادھر منیرے کی بلاؤ. او بھیا منیرے کی بلاؤ. او بھیا کر لا ناشتہ. کر لا ناشتہ کر لا. ادھر کر رہے بھائی. یہ دیکھیں بھی ناشتہ ہو رہا ہے یہاں پہ. کر میں کرنا. کرنا کرو کرو. گائے ماشاء اللہ ناشتہ کر چکے ہیں. ابھی ہم ملتے ہیں آپ کو انشاءاللہ اگلے بلاگ میں. تب تک لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. اللہ حافظ.